बड़ी अच्छी महफिल हो रही है और ये सब हैदर भाई की काविशों का नतीजा है। परवरदिगार हैदर भाई को ज़िंदगी दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। जितने मोमिनीन यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं, जो यहाँ पर नहीं है, उन सबको परवरदिगार सेहत कामयाब अता करे। बहुत से लोग सेहत के लिए मुझसे कहते रहते हैं बीमार हैं और हॉस्पिटल्स में हैं। परवरदिगार बहक़ इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम उन सबको शिफाए कामिला अता करे और सबकी सेहत और तरक्की के लिए हैदर भाई के लिए ख़ास तौर से अभी ये मिशी भी करके आए हैं। बड़ी हिम्मत है इनकी और उन्होंने मुझे 2 महीने पहले ही कह दिया था। बहरहाल मेरी मसरूफियत थी, चलो फिर मैं हाजिर हुआ इनके हुक्म पर। एक दुरूद पढ़ लीजिए। एक कता पेश करता हूँ, मैंने कहा ज़रा थोड़ा, फिर उसके बाद मैं तराना पढ़ दूँगा। अकील में ठीक है जी। ज़मीने दिल को जो खोलो तो गम निकलते हैं। क्या कहने, वाह वाह। ज़मीने दिल को जो खोलो तो गम निकलते हैं, जभी मुसर्रतों के ख़जाने भी कम निकलते हैं। वाह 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 वाह। जभी मुसर्रतों के ख़जाने भी कम निकलते हैं। हुसैन इब्ने अली दिल में इस तरह है नवेद। हुसैन इब्ने अली दिल में इस तरह है नवेद, ज़ुबान खोलूँ तो अल्फाज नम निकलते हैं। वाह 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 वाह। ज़ुबान खोलूँ तो अल्फाज। अच्छा, ये अब जो तरह दी है नज़र करबला, तो उसमें जसारत का सरोज़ार कहलाते तो मौला ही हैं, मगर आप लोगों के हौसला अफजाई चाहिए। मेरी हर एक सांस नज़रे करबला होती रहे। वाह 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 वाह। मेरी हर एक सांस नज़रे करबला होती रहे। अरे रूह यूं शैदाए खाके नैनवा होती रहे। अरे रूह यूं शैदाए खाके नैनवा होती रहे। अरे रूह यूं शैदाए खाके नैनवा होती रहे। ये शेर बेझिझक विरदे जब यजीदी फिक्र टकरा जाए आकर सामने। जब यजीदी फिक्र टकरा जाए आकर सामने। अरे बेझिझक विरदे ज़ुबां हक़ की सदा होती रहे। बेझिझक विरदे ज़ुबां हक़ की सदा होती रहे। बेझिझक विरदे ज़ुबां की सदा होती रहे। ओ साक़िए बेझिझक विरदे ज़ुबां की सदा होती रहे। ओ साक़िए कौसर के बेटे की सना हो इस तरह। चलेंगे। साक़िए कौसर के बेटे की सना हो इस तरह। अरे पाक ज़मज़म से हो दिल हक़ की अता होती रहे। पाक ज़मज़म से हो दिल रब की अता होती रहे। साक़िए कौसर के बेटे
کی ثنا ہو اس طرح، پاک زمزم سے ہو دل رب کی عطا ہوتی رہے۔ اور میری ماں نے پڑھ کے بتلا یا ہے دنیا میں ہمیں۔ اپنی ماؤں کے لیے سب درود پڑھ لیجئے ایک دفعہ۔ یہ مائیں ہیں، ماؤں کی تربیت ہے ساری، باپ کی بھی ہوتی ہے مگر ماں کی۔ میری ماں نے پڑھ کے بتلا یا ہے دنیا میں ہمیں، ارے گھر میں مجلس اور نوحے کی بکا ہوتی رہے۔ ارے گھر میں مجلس اور نوحے سے بکا ہوتی رہے۔ میری ماں نے پڑھ کے بتلایا ہے دنیا میں ہمیں، گھر میں مجلس اور نوحے سے بکا ہوتی رہے۔ اور شعر دیکھیے ذرا، آپ لوگوں کی نظر کرتا ہوں، پھر ملاحظہ کیجئے، درود پڑھ لیجئے۔ اس لیے آئی ہے زینب شام کے دربار میں، اور اس لیے آئی ہے زینب شام کے دربار میں، اہل شر روتے رہے مجلس بپا ہوتی رہے، اہل شر روتے رہے مجلس بپا ہوتی رہے۔ اس لیے آئی ہے زینب شام کے دربار میں، اہل شر روتے رہے مجلس بپا ہوتی رہے۔ مقطع ہے، اہل شر روتے رہے مجلس بپا ہوتی رہے۔ منزل معراج پر شہ کے 72 ہیں نوے، ارے منزل معراج پر شہ کے 72 ہیں نوے، اس لیے جاری زباں پر کربلا ہوتی رہے، اس لیے جاری زباں پہ کربلا ہو۔ اے منزل معراج پہ شہ کے 72 ہیں نوے، اس لیے جاری زباں پر کربلا ہوتی رہے۔ میری ہر ایک سانس نظر کربلا ہوتی رہے، رویوں شیداں ہے خاکیں اس لیے آئیے زینب کرتے، کیا خیال ہے آپ کا؟ ماشاءاللہ۔ اس لیے آئی ہے زینب شام کے دربار میں، اور اس لیے آئی ہے زینب شام کے دربار میں، اہل شر روتے رہے مجلس بپا ہوتی رہے، اہل شر روتے رہے مجلس بپا ہوتی رہے۔